کا ताल्लुक हर एक के साथ है, फिर आप किसी को दुख नहीं पहुंचाते, फिर आपके नजदीक कोई सिख, हिंदू, ईसाई, यहूदी कोई यही नहीं होगा आपके नजदीक, फिर आप अपने अखलाक आलिया सब के लिए रख दोगे। लेकिन इसका साइड इफेक्ट क्या हो गया? इसका नुकसान ये हुआ कि हर एक ने खुद को खुदा समझना शुरू कर दी। ये था वो जाहिल सूफिया जो थे, वो खुद को खुदा समझने लगे, खुदा हमारे अंदर भी है। इसका मतलब ये नहीं है कि वहदतुल वजूद को मानने वाले हिंदू मजहब को या बातिल मजहब को इख्तियार कर लेते थे। बाज लोग ये कहा नहीं, बाबा बुल्ले शाह ने अगर कहा कि रब हर एक में है, तो क्या बाबा बुल्ले शाह ने अपना मजहब इस्लाम चेंज कर लिया था, हिंदू बन गए थे? नहीं। अगर वो हिंदू नहीं बने, सिख नहीं बने, हालांकि सिखों के अंदर रह रहे हैं, तो फिर वजह क्या है? वजह यह है कि वो सिर्फ ये पैगाम देना चाहते थे, भाई देखो सबका ताल्लुक अल्लाह के साथ है। एक और ये मजहब का एक अलग है, लेकिन इंसानियत का एक अलग है। तो इसलिए किसी को भी तुम दुख ना पहुंचाओ। अब वहदतुल वजूद की इब्तिदा कहां से होती है? कहते हैं कि कुरान से भी साबित है, और ये कहते हैं कि हदीस से भी साबित है। तो लॉजिकली तो आपने सुन लिया, हदीस कुरान से कैसे साबित है? तो सूफिया कराम कहते हैं हुवल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन वल्लाहु बिकुल्लि शैइन मुहीत अय्नमा तवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन शहीद। और हदीस में आया है कि अनद्दहर, कहते हैं कि ये सबूत है, प्रूव है कि वहदतुल वजूद कुरान से साबित है। और बड़े बड़े औलिया जो हैं उनके भी अक़वाल जो है वो नकल करते हैं। कहते हैं जैसे हजरत जुनाद बगदादी रहमतुल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह ही आरिफ है और वही मारूफ है। इमाम गजाली फरमाते हैं वजूद की यकताई अल्लाह को हासिल है, उसके सामने कोई मौजूद नहीं, और उसके अलावा जो कुछ है उसकी कुदरत का करिश्मा है। शाह वलीउल्लाह ने लिखा कि वहदतुल वजूद अक्ल और कशफ दोनों तरह से सही है। वो कहते हैं कि मुजद्दिद अल-फसानी ने सही नहीं किया जो वहदतुल वजूद की मुखालिफत की, लेकिन वहदतुल वजूद की मुखालिफत नहीं की। बुल्ले शाह सिखों की हमायत, काफिरों की हिमायत करता है, यह आवाज मौलवियों ने उठाई, मगर यह बात गलत थी। आप सिर्फ मुसलमानों को ही नहीं, सिखों से भी कहते कि नाहक कत्ल मत करो। जब बंदा सिंह बैरागी बहादुर ने मुसलमानों को मानना शुरू किया तो आपने उससे भी कहा, बंदा सिंह तुझ में और औरंगजेब की तलवार में क्या फर्क है? उसकी तलवार ने गुरु गोबिंद सिंह के बच्चों को मारा और तेरी तलवार नाहक मुसलमानों को मार रही है। नतीजा क्या निकला? बंदा सिंह ने बाबा की बात नहीं मानी। 1716 में लाहौर के गवर्नर नवाब अब्दुल समद खान के साथ जंग हुई और वो मारा गया। एक साहिब दिल का दिल दुखता था जब खून अर्जा हो गया। हाकिम और मुल्लाओं की मुखालफत क्यों होती थी? हाकिम जो थे वो मुगल थे। कसूर का हाकिम नवाब हुसैन खान ख्वेशकी खानदान का बानी सलीम खान, इसने पानीपत की पहली लड़ाई में फौज की कमांड करी। यह खानदान फिर आला उहदों के ऊपर फाइज रहा है, बल्कि दिल्ली की आमदन में इसका हिस्सा होता था। इसी के खानदान के लोग मुख्तलिफ शहरों के अंदर नवाब रहे हैं, और यह नवाब हुसैन खान ख्वेशकी इसी खानदान से था। यह पठान थे और नक्शबंदी थे। तो कसूर के अंदर यह आखिरी हाकिम है इस खानदान का, और यह सख्त इतना था, जंग पे जाता कहीं तो साथ मौलवी जरूर रखता था। तो अब हाकिम और मुल्ला दोनों नजरिया वहदतुल वजूद की वजह से बाबा के खिलाफ, और बाबा चूंकि कलाम पढ़ते थे और बताते थे इसलिए भी खिलाफ, और बाबा हाकिमों को और मुल्लाओं को ठोकते भी थे इसलिए भी खिलाफ। तो बाबा बुल्ले शाह फरमाते थे खालिक को अपने अंदर ढूंढो, वो तुम्हारे अंदर है, उसको ढूंढना असल मकसद है, तुम किन चक्रों में पड़े हुए हो? तो आप फरमाते हैं सुनो मुल्लाओं, जा मैं सबक इश्क दा पढ़िया, मस्जिद कोलू जीवड़ा डरिया, डेरे जा ठाकुर दे वड़िया जिथे वजदे नाद हजार, वैद कुराना पढ़ पढ़ थके सजदे कर दिया घिसगे मथे, ना रब तीरथ ना रब मक्के जिस पाया तिस नूर अनवार। तो रब को ढूंढना है तो वो नूर है, वो तेरे अंदर मिलेगा तुझे। मक्के गैया गया गल मुक्ति नाही, जे चर दिलू ना आप मुकाइए, गंगा गया गल मुक्ति नाही, भावे सो गोते लाइए। अब जरा सुनो, वो सिर्फ मुल्लाओं को नहीं, वो हिंदुओं को भी उसी हाल में, हिंदुओं को भी जो है वो सरजनश कर रहे हैं। तो पता ये चला कि असल में वो किसी मजहब के खिलाफ नहीं है, वो मजहब के ठेकेदारों के खिलाफ है जो मजहब का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। आप सेम टाइम सिखों, हिंदुओं और मुल्लाओं सेम टाइम तीनों को कह रहे हैं कि तुमने तरीकों में उलझा रखा है, हिंदुओं, हिंदू मजहब के ठेकेदारों, रस्मों और तरीकों में उलझा रखा है, असल का पता दो। आप फरमाते हैं बुल्ला शो असा थी वख नहीं पर वेखण वाली अख नहीं, वो तो हमारे साथ है। बस क्या था, सबसे पहला फायर हुआ कि बुल्ला काफिर हो गया। औरंगजेब के दौर में वैसे भी कलाम पढ़ना बना जुर्म था। मुल्ला हाथ धो के नहीं, वुजू करके पीछे पड़ गए। आपकी काफी शोहरत थी, अवाम तबका आपको पसंद करता था, आपने लोगों में तबलीग करनी शुरू कर दी, इधर उधर फिरते रहते, तबलीग करते रहते, और फरमाते मरने से पहले मर जाओ,
زندگی پا جاؤ گے اور حشر کے حساب سے بچ جاؤ گے. کرا نصیحت وڈی کوئی یہ سن کر دل تے لاویں گا. موئے تاں روزے حشر نو اٹھن عاشق نہ مر جاویں گا. جے تو مرے مرن تو پہلوں مرنے دا مل پاویں گا. بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ بڑے پکے توحیدیے تھے. آپ کا اللہ پر بڑا یقین تھا اور توحید کے اتنے مضبوط تھے. یہ نہیں ہے کہ آپ سکھوں کی طرفداری کر رہے ہیں یا سکھوں کا مذہب پسند کرتے ہیں یا ہندوؤں کا. آپ توحید کے اتنے پکے تھے. فرماتے ہیں بنا کلمے دے نہ ہی کم دے، باجو کلمے پار نہیں، رکھی کلمے نال بیو پار، تیری مرشد بھرے گواہی. کلمے کے بغیر تیرا گزارا نہیں ہوگا. بے پار مطلب کلمے سے تعلق مرتے دم تک رکھنا. یہ بات یاد رکھنا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے بغیر تیرا گزارا نہیں ہے. اور آپ نے علم لدنی حاصل کر لی. علم لدنی کی ایک تشریح میں کرتا ہوں، علم حقیقی. علم حقیقی کو پا لیا. آپ ملاؤں سے کہتے تھے علم حقیقی اللہ کی معرفت ہے، وہ لو. لوگوں کی خدمت کرنا یہ علم لدنی ہے، علم حقیقی ہے. کتاب میں پڑھنا اور لوگوں سے خدمت کروانے کا نام علم نہیں ہے. تمہیں اللہ کا پتہ نہیں، اور جو کچھ کتابوں میں لکھا ہوا ہے وہ پہلے صفوں پہ لکھا ہوا تھا، وہاں سے زبانی یاد کر کے تم نے اپنے مائنڈ میں رکھ لیا، برین میں رکھ لیا. تو گویا کہ جو وہاں تھا وہ یہاں رکھ لیا اور بوجھ سارا اپنے اوپر لاد لیا. تو یہی فرماتے ہیں کیوں پڑھنا ہے گڈ کتاباں دی، سر چانا ہے پنڈ عذاباں دی، اگے پینڈا مشکل بھارا ہے، ایک الف پڑھو چھٹکارا ہے. الف پڑھو، الف مینس اللہ. بس اللہ کی معرفت جانا اور جاؤ. بن حافظ قرآن کریں، پھر نعمت وچ دھیان کریں. علم پڑھ کے تو سوچنا میں پیسے کی میں کماواں. پڑھ ملا ہوئے قاضی، اللہ علماں باجو راضی. بوتا علم عزازیل نے پڑھیا، جگا جا اسے دا سڑیا، گل وچ توک لعنت دا پڑھیا، آخر گیا او بازی ہار، علموں بس کریو یار. کون سا علم بھی، کون سا علم؟ بابا بلے شاہ کیا قرآن اور حدیث اور تاریخ اور آثار، کیا فقہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں وہ؟ استغفر اللہ. ہم تو شریعت کے بڑے دیوانے ہیں. آپ علم حدیث قرآن شریعت کے خلاف نہیں تھے. آپ خود فرماتے ہیں شریعت ساڈی دائی ہے، طریقت ساڈی مائی ہے، اگوں حق حقیقت آئی ہے تے معرفتوں کچھ پایا ہے. آپ علماء اور علم کے خلاف نہیں تھے، آپ یک وقت ملا اور پنڈت کے خلاف تھے. آپ کیسے علم کے خلاف ہوں گے؟ آپ کے والد گرامی سید شاہ محمد درویش بخاری خود عالم دین، آپ کے مرشد شاہ عنایت اللہ قادری زبردست عالم دین، خود آپ نے درس نظامی پڑھا ہوا ہے، اور جس کی نسل سے ہیں وہ باب العلم، اور جس نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں وہ علم کی تلقین کرنے والا. ایسا نہیں ہے. کوئی وجہ تھی تو اصل بات تلاش کرو. لوگوں نے صرف یہ لے مولویوں کی مخالفت شروع کر دو. نہیں. بلے نو لوکی متی دین دے، بلیا جا بہ وچ مسیتاں دے کی کچھ ہوندا جے دلوں نماز نہ نیتی. کہتے میں صرف مسجد میں جا کے کیا کروں؟ جب تک میں دل سے نماز کی نیت نہیں باندھوں گا تب تک میری نماز نہیں ہوگی، مجھے جانے کا فائدہ ہی کوئی نہیں. مذہب کو پیشہ نہ بناؤ. اب سلطان بہو سنتے جاؤ، سلطان بہو کیا کہہ رہے ہیں. اب کوئی سلطان بہو کے آگے نہیں بولے گا کیونکہ سلطان بہو امیر ولی کامل ہے. اب اس کے آگے نہیں کوئی بولیں گے. سلطان بہو کیا کہتے ہیں؟ نفل نمازاں کم رنا دا، نفل نمازاں کم رنا دا، روزے صدقہ روٹی ہو، اچیاں بانگاں سوئیو دیون، نیت جنہ دی کھوٹی ہے. جڑیاں بنگیاں اچیاں بانگاں دے نے انہاں دی نیتاں صحیح نہیں ہوندیاں. بلے شاہ کے نزدیک علم کیا تھا؟ فرماتے ہیں ہور نے سبا گلڑیاں ایک اللہ دی گل. باقی سب چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، اصل بات اللہ ہے. کچھ روڑا پایا عالماں، کچھ کاغذاں پایا جھل. اپنے بارے میں فرماتے ہیں بلا نہ رافضی ہے نہ سنی ہے، نہ عالم فاضل نہ عالم جنی ہے، یہ جو تاروں کا علم جانتا ہے. اکو پڑھیا علم لدنی، واحد الف و میم درکار. الف میں نے اللہ اور میم میں نے مرشد. بس اللہ اور مرشد نے دسیا اور اللہ دا علم آ گیا. اب آپ کچھ سمجھے کہ وہ یک ان علماء کو لتاڑتے تھے جنہوں نے مذہب کو پیشہ بنا لیا تھا، جو دھوکے سے فریب سے لوگوں سے پیسے بٹورتے تھے. تو آپ نے صرف ملاؤں کو ہی نہیں، حاکموں کو اور عوام کو بھی اخلاق عالیہ کا سبق دیا. اور جب قوم کمینی ہو جاتی ہے تو اخلاق عالیہ متاثر ہو جاتا ہے. وارے جائیے اب ذرا سننا. بابا بلے شاہ فرماتے تھے یہ کیا اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں مکمل داخل ہو جاؤ. اور تمہاری حالت کیا ہے؟ وارے جائیے انہاں تو جڑے گلی لین پر چاہ، سوئی سلائی دین کرن تے ہرن لین چھپا. چھوٹی سی سوئی جو ہے وہ خیرات کر دیتے ہیں اور ہرن چھپا لیتے ہیں. یعنی گھٹیا چیزیں اللہ کو دے دیتے ہیں اور بڑھیا چیزیں چھپا لیتے ہیں. اور فرماتے ہیں وارے جائیے انہاں تو جڑے مارن گپ شڑپ،
کوڈی لبی دے دے من بوچا گھوں گھاپ. یہ لوگ کیسے ہیں؟ اگر کہیں سے گمی ہوئی چیز مل جائے، کوڈی وہ چھوٹی سی